भारत ने चबहार बंदरगाह के जरिए अफगानिस्तान की आवाम को 20,000 टन गंदम की अमदाद भेजने का ऐलान किया है। ये पहला मौका नहीं है जब भारत ने अफगानिस्तान को इमदाद भेजी हो। पिछले साल भी भारत ने 50,000 टन गंदम अफगानिस्तान को भेजी थी। थैंक्स अगेन एंड बहुत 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 शुक्रिया पूरे हिंदुस्तान को और स्पेशली नरेंद्र मोदी जी को, जिन्होंने 20,000 टन जो है वो वीट एक बार फिर अफगानिस्तान को जो है वो हेल्प किया है। दोस्तों यकीन करें दोस्तों कि मेरे पास बोलने के लिए शब्द नहीं है। बात अगर अफगानिस्तान का इंडिया के साथ रिलेशंस देखा जाए तो चाइना के साथ उनके बिल्कुल हैं, लेकिन उन्होंने ईरान के थ्रू बेहतरीन अपने ताल्लुकात बनाए हुए हैं। वो इस तरह हम अगर इंडिया से गंदम लेते होते तो हम आटे से रोटी से भूख से मरते नहीं, कि वो भी ज़राई मुल्क है, हम भी ज़राई मुल्क से क्यों लेनी है? अपने मुल्क में आप क्यों नहीं उगा पहले सकते? बात तो लेकिन इस दफा जो गंदम अफगानिस्तान को भेजी जा रही है वो वाया पाकिस्तान नहीं, वाया ईरान भेजी जा रही है। तो इंडिया वाले अब पाकिस्तान को क्या कहते हैं? भिखारी कौम। 16 में नरेंद्र मोदी ने विजिट किया, 17 के अंदर नरेंद्र मोदी ने $85 मिलियन लगा के वहाँ चाबहार की इन्होंने इनॉग्रेशन की। सिर्फ अफगानिस्तान जो है वो इंडिया से गंदम ले सकता है, ईरान भी इंडिया के साथ रिलेशंस रख सकता है, अफगानिस्तान भी ट्रेडिंग कर सकता है, तो पाकिस्तान क्यों नहीं कर सकता? आपने पिछले दिनों सुना था कि पाकिस्तान में आटे की कमी होगी, रोटी के लिए लोग मर रहे थे। तो में आ रहा है कोई 900 किलोमीटर का वो रेलवे ट्रैक भी बिछा रहा है इंडिया ईरान के अंदर। अब इंडिया के मुसलमान पाकिस्तान के मुसलमानों को कह रहे होते हैं कि हम वहाँ पे ठीक हैं, हम लोग वहाँ पे खुश हैं, लेकिन हमने ठेका उठाया, हम ठेकेदार बने हुए हैं उनके। को बताया कि आप इस हद तक आ गए कि अब हिंदू लड़के जो हैं वो होली और दिवाली नहीं बना सकते के निकाला। यानी जिस तरीके से पाकिस्तान को सऊदी अरब से बेआबरू करके और यूएई से बेआबरू करके निकाला गया, उस वक्त अगर पाकिस्तान में ये जो है वो रिटार्डेड किस्म के माइंड पॉलिसियां ना बना रहे होते। नमस्कार दोस्तों, भारत ने 20,000 टन गेहूं देने का निर्णय किया है अफगानिस्तान को, जो कि अब की बार चाबहार बंदरगाह से होकर ईरान के रास्ते जाएगा। भारत ने पहली बार नहीं है जब अफगानिस्तान को गेहूं दिया हो और मदद की हो। पिछली साल भारत ने 50,000 टन गेहूं पाकिस्तान के रास्ते अफगानिस्तान को दिया था। पहली बार नहीं है कि भारत चाबहार बंदरगाह के थ्रू ईरान के रास्ते अफगानिस्तान को मदद दे रहा है। भारत पहले भी अफगानिस्तान में तालिबान के शासन से पहले चाबहार बंदरगाह से ईरान के रास्ते अफगानिस्तान को मदद भेजता रहा है, लेकिन तालिबान के आने के बाद यह पहली बार है कि जब चाबहार बंदरगाह से मदद भेजी जा रही है। इसे देख के तालिबान के स्पोक्स पर्सन सुहेल शाहीन ने भारत का काफी शुक्रिया किया और उन्होंने कहा कि इससे अफगानिस्तान और भारत की दोस्ती काफी मजबूत होगी। भारत के द्वारा भेजी जा रही अफगानिस्तान की मदद को देख के पाकिस्तानी मीडिया काफी हैरान परेशान है। तो चलिए दोस्तों, इस पर पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। भारत ने चबहार बंदरगाह के जरिए अफगानिस्तान की आवाम को 20,000 टन गंदम की अमदाद भेजने का ऐलान किया है। ये पहला मौका नहीं है जब भारत ने अफगानिस्तान को इमदाद भेजी हो। पिछले साल भी भारत ने 50,000 टन गंदम अफगानिस्तान को भेजी थी, लेकिन इस दफा जो गंदम अफगानिस्तान को भेजी जा रही है वो वाया पाकिस्तान नहीं, वाया ईरान भेजी जा रही है। भारत ने पाकिस्तान को क्यों डिश कराया और इससे पाकिस्तान को कितना नुकसान होने वाला है? इंतहाई अफसोसनाक खबर है, जहाँ पे आपका बॉर्डर शेयर करने वाला एक कंट्री जो कुराए अर्ज पे मौजूद है और उस तक आपकी रसाई तो खैर नहीं है, लेकिन सेकंड कंट्री भारत वो आपके ज़रिए अपने एक्सपोर्ट्स करता था अफ़गानिस्तान के अंदर। आज अगर पाकिस्तान के थ्रू इंडिया का ट्रेड अफ़गानिस्तान में नहीं हो रहा तो इसका नुकसान हमें है। इस तरह नहीं होता कि किसी कंट्री के अंदर, किसी मुल्क के अंदर कोई दूसरा मुल्क अपना सामान भेजे, वहाँ से वो मूव करवाए, एक रूट बना हो, उस रूट से जाए और उस मुल्क को पे ना करे। डेफिनेटली उसका रेवेन्यू हमें फ़ायदा था। जिस तरह होता है कि पाकिस्तान के अंदर पर कैपिटा इनकम जीडीपी को हम काउंट करते हैं, तो जीएनपी के अंदर हमेशा से वो उस पैसे को हम काउंट करते हैं जो मुल्क के बाउंड्री के बाहर से आती है। तो इसी तरह हमारे लिए एक नुकसान की बात है। अब दूसरी बात, अगर अफ़गानिस्तान का इंडिया के साथ रिलेशंस देखा जाए तो चाइना के साथ उनके बिल्कुल हैं, लेकिन उन्होंने ईरान के थ्रू बेहतरीन अपने ताल्लुकात बनाए हुए हैं। वो इस तरह 16 में नरेंद्र मोदी ने विजिट किया, 17 के अंदर नरेंद्र मोदी ने $85 मिलियन लगा के वहाँ चाबहार की इन्होंने इनॉग्रेशन की। सिर्फ अब जब वो रूट बना
تو پاکستان کا جو گوادر پورٹ ہے اس میں اور آپ کو جو چابہار ہے اس میں صرف اور صرف 72 کلومیٹر کا ٹوٹل فاصلہ راستہ ہے میں آ رہا ہے. کوئی 900 کلومیٹر کا وہ ریلوے ٹریک بھی بچھا رہا ہے انڈیا ایران کے اندر. اب ہمارا مائنڈ سیٹ دیکھیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے انڈیا ہمارا دشمن ملک ہے, ان کے ساتھ آپ قطع تعلقی کر کے بیٹھ جائیں, ان کے ساتھ دشمنی آپ نبھا رہے ہیں ٹھیک ہے. اب ایک چائے والے نے ایران کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کی, ریلوے لائن بچھا رہا ہے, ایران کے اندر چابہار جتنا بڑا پروجیکٹ دیا, اس کا صرف فیس 1 کی میں بات کروں کہ انہوں نے $85 ملین دیے تھے. اب آپ سوچیں کہ فیس 2, فیس 3, فیس 4 میں کتنا انویسٹ کرے گا. اور تو جہاں انڈیا وہ کوشش کر رہا ہے کہ افغانستان تک پہنچنے کے لیے پاکستان کا ایکسیس حاصل نہیں کر سکتا یا ہم اجازت نہیں دے رہے ہیں, تو اس کا سراسر نقصان ہمیں ہے اور انڈیا کو ہمیشہ سے فائدہ ہے. یہاں سے جائے گا 10 پیسے پہ ہمیں پے کرے گا, وہ چلا جائے گا. جب وہ ڈائریکٹ چابہار سے جائے گا تو اس کا آلریڈی انویسٹمنٹ وہاں پہ ہے تو اس کو وہ فری کر دیں گے. تو انڈیا نے 20,000 میٹرک ٹن جو گندم ہے وہ افغانستان کو بھیجی ہے, اور پاکستان اور افغانستان کا جو ریلیشنز ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں, پاکستان اور ایران کے ریلیشنز بھی آپ کے سامنے ہیں, پاکستان اور انڈیا کے ریلیشنز بھی آپ کے سامنے ہیں. لیکن جو ہے پاکستان کا جو روڈز ہیں وہ استعمال نہیں کیے گئے, پاکستان کے جو پورٹ ہیں وہ استعمال نہیں کیے گئے. تھرو ایران جو ہے وہ افغانستان جو ہے وہ گندم بھیجی گئی ہے. اس پہ افغانستان جو ہے وہ انڈیا سے گندم لے سکتا ہے, ایران بھی انڈیا کے ساتھ ریلیشنز رکھ سکتا ہے, افغانستان بھی ٹریڈنگ کر سکتا ہے, تو پاکستان کیوں نہیں کر سکتا؟ آپ نے پچھلے دنوں سنا تھا کہ پاکستان میں آٹے کی کمی ہوگی, روٹی کے لیے لوگ مر رہے تھے, تو یہ عمران خان نے ٹریڈ بند کی تھی. عمران خان کہا تھا کہ کشمیر والا جو 370 ہٹایا اس لیے ہم ٹریڈ نہیں کریں گے, تو اس کی وجہ سے آج ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے. ہم بینک ڈیفالٹ ہو رہے ہیں, بینکرپسی کی طرف جا رہے ہیں, لوگوں کو آٹا نہیں مل رہا, لوگ روٹی کے لیے مرے جا رہے ہیں. دیکھیں میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کے پیچھے کھڑے ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. عمران خان بھی انہی کا پپٹ ہے. دیکھیں گے ایک چیس ہے جس کے کچھ پونز ہیں. چیس کھیل کون رہا ہے؟ آپ کی جو ادارہ ہے وہ کھیل رہا ہے, اور وہ نواز شریف کو کبھی چل دیتا ہے, گھوڑا چلا دیتا ہے, پون بنا کے عمران خان کو چل دیتا ہے جب اس کا دل کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو کسان کے اب تو سارے لوگ مر رہے ہیں. آپ بیچارے دیکھو جو اس نے رکشہ چلاتا ہے یا جو بھی چلاتا ہے, پیٹرول انہوں نے کتنا کر دیا, 270 روپے پہ لے گئے. عام آدمی کا کیا بنے گا؟ کچھ بھی نہیں. بس انہوں نے تھینکس اگین اینڈ بہت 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 شکریہ پورے ہندوستان کو اور اسپیشلی نریندرا مودی جی کو, جنہوں نے 20,000 ٹن جو ہے وہ ویٹ ایک بار پھر افغانستان کو جو ہے وہ ہیلپ کیا ہے. دوستو یقین کریں دوستو کہ میرے پاس بولنے کے لیے شبد نہیں ہے. انڈیا نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ 20,000 میٹرک ٹن گندم ویٹ افغانستان بھیجے گا, اور وہ تھرو چابہار کے راستے بھیجے گا. یہ خبر اس لیے بڑی ہے پاکستان کے لیے بھی کیونکہ اس سے پہلے کچھ عرصہ پہلے انڈیا نے فیبروری یعنی لاسٹ فیبروری, پچھلے سال کا جو فروری تھا اس مہینے میں پاکستان کے واگا بارڈر کے تھرو اور پھر افغانستان تک اس روٹ کے ذریعے اس سے زیادہ 40,000 میٹرک ٹن میرا خیال ہے تھی جو بھیجی تھی. تو آخر ایسا کو بتایا کہ آپ اس حد تک آگے کہ اب ہندو لڑکے جو ہیں وہ ہولی اور دیوالی نہیں بنا سکتے. اور یہ جو مودی صاحب نے فرمایا تھا کہ ہم نے ان کی ایکڑی نکال دی ہے, اس کی انہوں نے ریزنز کیا دی تھی؟ انہوں نے ریزنز یہ دی تھی کہ ہم نے پاکستان کو 5 سال پہلے یہ وارن کیا تھا کہ آپ یا آئیں تو ہم مل جل کے اس خطے میں جو ہے وہ جدوجہد کرتے ہیں, جنگ کرتے ہیں, جو نیگیٹو ہمارے پرابلمز ہیں, غربت وغیرہ دوسرا تیسرا, تو یا پھر ہم جو ہے آپ کو بہت برے طریقے سے آئسولیٹ کر دیں گے. یعنی یہ کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ جو آپ کو اچانک آپ پہ مسلط ہو گئی یا کہیں سے آ گئی, بلکہ یہ ہے انہوں نے ڈکلیئر کر کے باقاعدہ کہ ہم آپ کو آئسولیٹ کریں گے انٹرنیشنلی. تو انہوں نے پھر سٹیپ بائی سٹیپ سب سے پہلے آپ کا جو بہت بڑا ہوا تھا امت مسلمہ یا آئمہ یا یہ سارا جو کمیونٹی کا, پہلے سب سے پہلے انہوں نے وہاں سے آپ کو نکالا اور بہت ہی بے آبرو کر کے نکالا. یعنی جس طریقے سے پاکستان کو سعودی عرب سے بے آبرو کر کے اور یو اے ای سے بے آبرو کر کے نکالا گیا, اس وقت اگر پاکستان میں یہ جو ہے وہ ریٹارڈڈ قسم کے مائنڈ پالیسیاں نہ بنا رہے ہوتے تو وہ 90 ڈگری کی تبدیلی لاتے اپنی پالیسیوں میں کہ بھائی دیر از سم تھنگ رانگ. یہ ہو نہیں سکتا کہ پوری دنیا جو ہے اس نے سر جوڑ لیے ہمارے خلاف کنسپیریسی کے لیے. آخر ہم ہوتے کون ہیں اور بیچتے کیا ہیں؟